अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त सही से होंगे। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड का जो फर्स्ट T20 होने जा रहा है, उसमें पाकिस्तान की मुमकिना प्लेइंग 11 क्या होगी, और सबसे जो अहम बात है वो ये है कि जो ओपनिंग पेयर है पाकिस्तान का वो क्या होगा। चूँकि पाकिस्तान की टीम में इस वक्त हम देखें तो 6 ओपनर मौजूद हैं। अब उनमें से ओपन कौन करेगा या ओपनिंग पेयर कौन होगा, ये बड़ा ही एक सेंसिटिव मामला है कि उसमें कौन सा, क्योंकि इससे पहले बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ओपनिंग करते रहे और उनकी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेस हैं पाकिस्तान के लिए एज अ T20 ओपनर। उन्होंने 200 चेस भी किया है और मेरे ख्याल में 100 प्लस उनकी 7 पार्टनरशिप्स हैं, 100 प्लस जो ओपनिंग में लगी हैं। तो वो एक बेहतरीन सेट पेयर है। और उसके बाद भी फिर पाकिस्तान के पास ओपनर मौजूद हैं सैम अयूब की सूरत में, साहिबजादा फरहान जो कि मेरे ख्याल में ओपनिंग पोजीशन पर सूट करते हैं, फ़खर जमान मौजूद हैं। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान की जो फर्स्ट T20 है उसके लिए ओपनिंग पेयर क्या होगा पाकिस्तान का। और जो खबरें आ रही हैं उसके मतलब अगर हम बात करें तो जो पाकिस्तान की जो ओपनिंग होगी वो मोहम्मद रिजवान करेंगे। जो मोहम्मद रिजवान अपनी बैटिंग पोजीशन पे बरकरार रहेंगे और उनके साथ सैम अयूब का नाम आ रहा है कि वो ओपनिंग करेंगे मोहम्मद रिजवान के साथ। अच्छा, ये बात जो है इस बात के हवाले से मोहम्मद हफीज़ ने मोहम्मद रिजवान के साथ बात की कि आपका और बाबर का जो T20 है जो आने वाली न्यूजीलैंड सीरीज़ है, इसमें आपकी जो ओपनिंग चेंज होगी। तो मोहम्मद रिजवान काफ़ी उस पर काफ़ी शौक हुए और फिर उन्होंने काफ़ी सख्त तरीके से मतलब मोहम्मद हफीज़ से बात की कि उन्होंने ये भी कहा कि मेरी परफॉर्मेंसेस को आप देखें, मेरे स्ट्राइक रेट को देखें, आप मेरी एवरेज को देखें T20 में, आप कैसी बात कर रहे हैं कि आप मैंने परफॉर्म नहीं किया हो या फिर मैं फ्लॉप हो गया हूँ ओपनिंग पे या फिर इस तरह की कोई बात हो तो आप हटाने की बात कर सकते हैं। तो इस बात पे फिर आप कह सकते हैं कि ऐसी कुछ बातें हुई हैं मोहम्मद हफीज़ और मोहम्मद रिजवान के दरमियान, और फिर मोहम्मद रिजवान की पोजीशन को बिल्कुल भी हटाया नहीं जा सकता। और फिर अभी तो मोहम्मद रिजवान एज अ वाइस कैप्टन भी अनाउंस हो गए हैं, तो आप कह सकते हैं कि मोहम्मद रिजवान किसी सूरत में भी अपनी पोजीशन से ना ही हटेंगे और ना ही उनको हटाया जाएगा। रही बात बाबर आजम की, तो बाबर आजम की तो वो तो खैर जो हमारी जो मैनेजमेंट है, जो क्रिकेट बोर्ड की PCB की ज़का अशरफ हैं, तो जाहिर सी बात है उनकी तरफ से बाबर आजम को बिल्कुल सपोर्ट नहीं होगी कि वो अपनी ओपनिंग पोजीशन पे कायम रह सकें या उसके बारे में बात कर सकें। जाहिर सी बात है जो ज़का अशरफ चाहेंगे वही कोचेस करेंगे, और कोचेस ने क्या चाहना, कोचेस ने तो पहले से डिसाइड किया हुआ कि बाबर आजम को ओपनिंग पोजीशन से हटाना है। लेकिन फिर सवाल यह है कि बाबर आजम कौन सी पोजीशन पे खेलेंगे। अब देखें, बाबर आजम लोअर ऑर्डर के प्लेयर तो बिल्कुल भी है ही नहीं है। अगर हम कहें कि चौथे या पांचवें नंबर पे बाबर आजम जाके बैटिंग करेंगे, एक ओवर में वो 12-15 रन बनाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। वो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं, एक एंकर इनिंग वो खेल सकते हैं, उसके लिए वो जाने भी जाते हैं। तो फिर लोअर ऑर्डर में तो वो खेल नहीं सकते। तो जाहिर सी बात है वन डाउन पोजीशन पे बाबर आजम को हम शायद देखेंगे। तो इनका पता भी नहीं है कि शायद फ़खर जमान को उस नंबर पे खिलाते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में अगर फ़खर जमान ओपनिंग पे नहीं खेलते हैं बाबर आजम की मौजूदगी में, फिर उनको जाहिर सी बात है चौथे नंबर पे आना पड़ेगा। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड का जो फर्स्ट T20 होने जा रहा है उसमें बैटिंग ऑर्डर भी पाकिस्तान का यही होगा। ओपनिंग जो करेंगे वो मोहम्मद रिजवान और सैम अयूब करेंगे। और उसकी जो अहम बात रही है आज के दिन में, चूँकि पाकिस्तान की टीम जो है वो न्यूजीलैंड में सारी टीम पहुँच चुकी है। पाकिस्तान के कुछ प्लेयर्स ऑस्ट्रेलिया से फ्लाई करके गए और कुछ होम से पाकिस्तान से फ्लाई करके गए थे, और एक उनका आज पहला ट्रेनिंग सेशन था और उसमें एक और चीज़ भी दिखाई दी है जिसकी वजह से ये कन्फर्म होता है कि रिजवान और सैम अयूब ही ओपनिंग करेंगे। उससे ये है कि आज जो ट्रेनिंग सेशन में देखा गया है वहाँ पर शहीन अफरीदी और हारिस राव, जमान खान, ये जो बॉलिंग कर रहे थे, ये तीनों एक ग्रुप में बॉलिंग कर रहे थे, और उनका जो फेस कर रहे थे वो मोहम्मद रिजवान और सैम अयूब आमने सामने मौजूद थे। तो इस बाबर एक अलग नेट में प्रैक्टिस कर रहे थे, अलग बॉलर्स के साथ प्रैक्टिस कर रहे थे, और जो हमारे मेन बॉलर्स हैं वो मोहम्मद रिजवान और सैम अयूब को बॉलिंग कर रहे थे, हमने देखा। और बाबर आजम ने जो अपनी ट्रेनिंग का आगाज़ किया आज के दिन, वो भी स्पिन बॉलिंग के से उन्होंने अपनी इनिंग का आगाज़ किया या प्रैक्टिस का आगाज़ किया। तो इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि उनको भी पहले इन्फॉर्म कर दिया गया है और बैटिंग ऑर्डर का तकरीबन कन्फर्म कर दिया गया है कि मोहम्मद रिजवान और सैम अयूब ही ओपनिंग करेंगे, और बाबर आजम आपको हो सकता है कि तीसरे नंबर या चौथे नंबर पर खेलते दिखाएं। अगर तो चौथे नंबर पर खिलाते हैं तो फिर तो मेरे ख्याल में ये काफ़ी ज़्यादती होगी, और ये आप कह सकते हैं कि एक प्लानिंग होगी बाबर आजम को टीम से बाहर निकालने की। और उसके साथ वन डाउन पे बाबर आजम होंगे, और उसके बाद जो चौथा नंबर होगा उस पर फ़खर जमान आपको बैटिंग करते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद फिर
اگر ہم 5ویں نمبر کی بات کریں تو اعظم خان، ظاہر سی بات ہے اعظم خان ٹیم میں شامل ہوئے ہیں، ہارڈ ہٹر بھی ہے، مڈل آرڈر کے بیٹسمین ہیں، اچھے بیٹسمین ہیں اعظم خان. اور اس کے بعد پھر افتخار احمد. ظاہر سی بات ہے افتخار احمد T20 کرکٹ ٹیم کا جو ہمارے پرماننٹ ممبر ہیں، اور وہ ود دا بال بھی بعض اوقات بالرز کا ساتھ دے دیتے ہیں. تو 6 نمبر پہ وہ ہوں گے، اور 7ویں نمبر پہ اسامہ میر جو شامل ہوں گے. یا آپ کہہ سکتے ہیں جو ہمارے 7 جو بیٹسمین ہوں گے ایز اے بیٹسمین بھی کھیلیں گے. تو یہ جو 7 آرڈرز ہوگا یقینی طور پر پہلا T20 ہمیں یہی کھیلتے ہوئے دکھائی دیں گے. اور اس کے بعد پھر بالرز میں اگر ہم بات کریں تو شہین افریدی، حارث رؤف، یہ تو لازمی بات ہے کہ پہلے T20 میں موجود ہوں گے. اور تیسرے آپشن کے طور پر ابھی دیکھنا ہوگا کہ زمان خان کو لیا جاتا ہے یا پھر عامر جمال کو لیا جاتا ہے. زمان خان کی تو اگر ہم بات کریں تو ان کی T20 میں پرفارمنس بہت شاندار ہے، چاہے وہ ہم BBR کی پرفارمنس اٹھا کے دیکھ لیں یا اس سے پہلے جو انہوں نے پاکستان کے لیے کھیلا وہ بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. اور عامر جمال ابھی اپنی فارم میں ہیں، جو ٹیسٹ سیریز میں انہوں نے پرفارم کیا آسٹریلیا میں، اس بنا پر عامر جمال کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. اب یہ ایک مشکل آپشن ہوگا کہ کس کو چوز کیا جاتا ہے پہلے T20 کے لیے. آگے آنے والی T20s میں ہمیں مزید تبدیلیاں دکھائی دیں گی، یہ تو کنفرم بات ہے. اگر حارث رؤف ہیں ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی 1-2 میچز میں ریسٹ ملے. اسی طرح سے اگر زمان خان پہلا میچ کھیلتے ہیں تو ان کو ہو سکتا ہے کہ نیکسٹ میچ میں ریسٹ ملے. تو اس طرح تبدیلیاں ہوتی رہیں گی. ظاہر سی بات ہے 5 T20 ہے، لیکن بیٹنگ آرڈر کی جو ہم نے بات کی یہ ہونے جا رہا ہے. اور پھر ظاہر سی بات ہے اگر تیسرے چوتھے T20 میں جا کے صاحبزادہ فرحان کو بھی موقع ملے گا یقینی طور پر، اور ہو سکتا ہے کہ بابر اعظم ریسٹ کریں گے 1-2 میچز میں جیسا کہ محمد حفیظ نے کہا ہے. اور محمد حفیظ نے تو یہی کہا تھا کہ اگر بابر اعظم چاہیں گے تو ریسٹ کریں گے، ہماری طرف سے کوئی ایسی بات نہیں ہوگی. تو یہ بس ان کی بات ہے، اگر انہوں نے ریسٹ دینی ہوئی تو بابر اعظم کون ہے، ظاہر سی بات ہے وہ کوچ ہیں پاکستان کے. لیکن ایک چیز یہاں پر اور بھی انٹرسٹڈ ہو سکتی ہے، شہین افریدی چونکہ کیپٹن ہے اور وائس کیپٹن محمد رضوان ہے. اب ظاہر سی بات ہے ایک ٹیم کو چلانے میں یا ایک ٹیم کو آگے لے جانے میں ایک کیپٹن کا بھی بہت اہم کردار ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ شہین افریدی کیا چاہتے ہیں اب یہ ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ ظاہر سی بات ہے اگر ایسا سین ہوا کوچز کی جانب سے، کرکٹ بورڈ کی جانب سے بابر کو اوپننگ سے ہٹانے کا، تو پھر میرے خیال میں بابر خود ہی اس پوزیشن کو لینے کے لیے تیار ہو جائیں گے کہ کوئی دراڑ وغیرہ یا ٹیم میں کوئی ایسی بات نہ آئے. ادروائز بھی شاہین افریدی کا بھی سٹینڈ دیکھتے ہیں کہ وہ کس حد تک سٹینڈ لیتے ہیں، تو کس حد تک سٹینڈ لے سکتے ہیں وہ تو خیر آنے والے وقت میں پتہ چلے گا. پہلے T20 کے لیے ممکنہ پلینگ 11 جو ہے وہ یہی دکھا رہی ہے، اور بیٹنگ آرڈر جو ہیں وہ یہی دکھائی دے رہے ہیں. اور یقینی طور پر ہم یہی دیکھیں گے پہلے T20 جو پاکستان ورسز نیوزی لینڈ کا ہوگا. اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان اس سیریز میں اچھا پرفارم کرے، اور اچھا پرفارم کر کے پاکستان اس سیریز کو ون بھی کرے. اور شہین افریدی کی ایز اے کیپٹن جو اوپننگ سیریز ہے یہ جتنا ایک ان کے لیے ایک اچھا سائن ہوگا تاکہ آنے والے جو T20 سیریز ہو ان میں پرفارم کر کے وہ T20 ورلڈ کپ کے لیے بہت اچھا رہے گا پاکستان کے لیے. اور ایک اور بات بھی ہے کہ ابھی بولرز کی اگر ہم بات کریں تو بولرز نسیم شاہ بھی ہمارے ابھی پیچھے باقی ہیں. تو یہ آنے والے وقت میں یہ آپ کہہ سکتے ہیں جو PSL کے بعد جو سیریز ہوں گی ان میں بولنگ آپشن پاکستان کے لیے اچھا ہو جائے گا. بے شک کہ پاکستان کو 2023 کے ورلڈ کپ میں بولنگ آپشن کوئی مطلب بولنگ کو خاص دکھائی نہیں دے، لیکن T20 میں پاکستان کی ٹیم کی بولنگ یقینی طور پر بہت سٹرانگ دکھائی دے رہی ہے، اور ہمیں اچھا پرفارم کرتے ہوئے بھی دکھائی دیں گے. پاکستان کی جو T20 کرکٹ ہے لانگ فارمیٹ پہ تو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں، لیکن T20 فارمیٹ میں پاکستان کی ٹیم پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے یار کہ یہ کسی بھی ٹیم کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور کسی بھی جگہ پہ. اس سے پہلے بھی پاکستان کی نیوزی لینڈ میں پرفارمنسز بہت اچھی ہیں، اور کسی بھی ادر کنٹری میں دیکھیں یا پھر کسی اور جگہ پہ T20 کرکٹ میں خاص طور پر دیکھیں تو بہت اچھی پرفارمنسز ہیں. تو اسی طرح سے امید کرتے ہیں کہ اس سیریز میں بھی پرفارم کریں اور سیریز کو ون کریں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.